न्यूज़@9 में एक बार फिर खुशामदीद। और अब कुछ जिक्र होगा पाक भारत मुज़ाकरात और उनसे बनते ताल्लुकात का। भारतीय वज़ीर ख़ारजा SM कृष्णा 3 रोज़ा दौरा पाकिस्तान के बाद वापस भारत रवाना हो गए। कहते हैं कि हालिया दौरा कारआमद रहा, पाकिस्तान को मुस्तहकम और खुशहाल देखना चाहते हैं। लाहौर से देखेंगे वसीम मलिक की ये रिपोर्ट। 86 रुकनी वफ्द के हमरा पाकिस्तान के 3 रोज़ा दौरे पर आए भारत के वज़ीर ख़ारजा SM कृष्णा ने लाहौर में मसरूफ दिन गुजारा। 3 रोज़ा दौरे के आखिरी रोज इस्लामाबाद से लाहौर पहुंचने के फौरी बाद SM कृष्णा गवर्नर हाउस लाहौर पहुंचे, जहां उन्होंने गवर्नर पंजाब सरदार लतीफ खोसा से मुलाकात की। इस मौका पर SM कृष्णा ने गवर्नर पंजाब से गुफ्तगू करते हुए कहा कि दोनों ममालिक के मुस्बत राब्तों से ताल्लुकात में बेहतरी आ रही है। गवर्नर पंजाब लतीफ खोसा से मुलाकात के बाद SM कृष्णा ऐवान वज़ीर आला नवे शाहराह कायदे आज़म पहुंचे, जहां उन्होंने वज़ीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान वज़ीर आला शहबाज शरीफ ने वीजा पॉलिसी में नरमी को खुशाइंद करार दिया। इस मौका पर भारतीय वज़ीर ख़ारजा SM कृष्णा का कहना था कि दौरा बाहमी ताल्लुकात के फ़रोग में अहम किरदार अदा करेगा। वज़ीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ के दौराने में शिरकत के बाद SM कृष्णा भाटी गेट गए, जहां उन्होंने हजरत दाता गंजबख्श अली हजवेरी के मज़ार पर हाजिरी दी और इसके बाद मीनारे पाकिस्तान गए। इस मौके पर उन्होंने मेहमानों की किताब में अपने तासरात भी दर्ज किए। मीनारे पाकिस्तान से भारतीय वफ्द लाहौर एयरपोर्ट के रास्ते वापस दिल्ली रवाना हो गया। लाहौर में गवर्नर पंजाब सरदार लतीफ खान खोसा और वज़ीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ से मुलाकात के बाद भारतीय वज़ीर ख़ारजा SM कृष्णा ने हजरत दाता गंजबख्श अली हजवेरी के मज़ार पर हाजिरी दी और मीनारे पाकिस्तान से होते हुए एयरपोर्ट के रास्ते दिल्ली वापस रवाना हो गए। भारतीय वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि भारत एक खुशहाल पाकिस्तान देखना चाहता है। हकीकत क्या है, इस मौजू पर बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और साबिक वज़ीर ख़ारजा खुर्शीद महमूद कसूरी साहब से। कसूरी साहब, न्यूज़@9 के लिए वक्त निकालने का शुक्रिया। भारतीय वज़ीर ख़ारजा कहते हैं कि वो एक खुशहाल पाकिस्तान देखना चाहते हैं। क्या आप नहीं समझते कि ये वक्त आ गया है कि पाकिस्तान को भी रवायती सोच जो भारत से मुतल्लिक है वो तर्क कर देनी चाहिए? देखिए, दोनों ममालिक के मफाद में है कि वो माजी से सीखें और तारीख़ से सीखें और जो कंटेम्प्रेरी इवेंट्स हैं उनसे भी सीखें। कंटेम्प्रेरी इवेंट्स एक तो आसियन का रिलेटिवली कंटेम्प्रेरी और उससे ज़रा पहले यूरोपियन यूनियन का। इन ख़ित्तों में जंगो जदल थी और हमारे करीबी आसियन का इलाका है, वहाँ इंडोनेशिया और मलेशिया की इतनी सख्त दुश्मनी थी कि एक बड़ा मशहूर नारा होता था इंडोनेशिया का, क्रश मलेशिया। अब आज की नस्ल भूल चुकी है। उसकी वजह यह है कि जो रीजनल कोऑपरेशन हुई है उसके नतीजे में आसियन रीजन ने बेइंतहा तरक्की की है। अब हमें एक और भी वजह है कि मामलात को ज़रा मुख्तलिफ ज़ाविये से देखना पड़ेगा। हमारे जो सबसे बड़े ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं यूरोपियन यूनियन फॉलोड बाय यूनाइटेड स्टेट्स, इनके यहाँ माशी तौर पर काफ़ी ज़बों हाली है और इसके नतीजे में जो हमें इस बात का ख़दशा है कि हमारी एक्सपोर्ट्स को कुछ ना कुछ वहाँ प्रॉब्लम्स आएंगे। अब सारी दुनिया में ये हो रहा है कि रीजनल कोऑपरेशन और रीजनल ट्रेड जो है वो इम्पोर्टेंट एलिमेंट है, ट्रेड का इम्पोर्टेंट प्रोपोर्शन है और डेवलपमेंट में देता है। तो क्योंकि यूरोपियन यूनियन से और अमेरिका से हो सकता है हमारी ट्रेड मोमेंटम वो ना रख सके जो माजी में रहा है, तो वैसे भी अक्ल का और दानिश और तदब्बर का ये तकाजा है कि हम इलाके में अपने ट्रेडिंग राब्ते बढ़ाएं। तो मैं ये समझता हूँ कि माफ, आपने ट्रेडिंग का जिक्र किया, क्या आप नहीं समझते कि ट्रेडिंग, वीजा लिबरलाइजेशन, ये सब कुछ हो रहा है लेकिन कश्मीर का मसला जो है वो पसे पुश डाल दिया है और कई कश्मीरी रहनुमा यही कह रहे हैं कि इसलिए तो कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा नहीं लगाया था कि ये लोग आपस में ट्रेड और वीजे की बातें करते रहें और मसला कश्मीर पीछे रह जाए? देखिए, जिस तरह कश्मीर में एक ही किस्म के लोग नहीं रहते जैसे पाकिस्तान या भारत में नहीं हैं, ये आपकी बात ठीक है कि कश्मीर का मसला हमें हल करना पड़ेगा जब तक, और क्योंकि हम चाहते हैं कि पायदार अमन हो। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि और मामलात पर बातचीत नहीं हो सकती। जो कॉम्पोजिट डायलॉग का तरीक़ाकार था उसमें यही था, जो ये स्ट्रक्चर है कि इसमें तमाम मामलात पर बैक वक्त बातचीत हो सकती है। ये बिल्कुल मुमकिन है कि कुछ एरियाज़ में ज़्यादा तेज़ी से मसलन जब मैं वज़ीर ख़ारजा था तो उस वक्त कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन पे भी बहुत तरक्की हो रही थी, कश्मीर, सियाचिन, क्रीक। लेकिन हालात में एक जौहरी तब्दीली आई है और वो ये है कि पाकिस्तान में
اب یہ الیکشن کا دور ہے اور 2 یا 4 مہینے میں الیکشن ہو جائیں گے. اس طرح بھارت میں کافی گورنمنٹ پہ پریشر ہے. جب منموہن سنگھ صاحب ہم سے ڈیل کر رہے تھے، جب میں وزیر خارجہ تھا، تو ایک مضبوط منموہن سنگھ تھے، مضبوط کانگریس گورنمنٹ تھی. آج ان پہ پریشر ڈالا جا رہا ہے بی جے پی اور اپوزیشن کی دیگر پارٹیوں کی طرف سے کہ وہ استعفیٰ دیں، اور اگر وہ استعفیٰ نہ دیں تو ان کو تھریٹن کیا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے بی جے پی کے کچھ ممبران یہاں تک تھریٹ کر چکے ہیں یا اشارہ دے چکے ہیں کہ ان کے 116 ممبر مستعفی ہو جائیں گے. میرا نہیں خیال کہ ایسا ہوگا، لیکن میں صرف یہ پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہوں کہ بھارت کی گورنمنٹ اتنی مضبوط نہیں رہی جتنی کہ 2007 2006 اور 2005 میں تھی. اچھا پوائنٹ اٹھایا کہ وہ گورنمنٹ اتنی مضبوط نہیں رہی. یہ بتائے گا کیا دونوں ملکوں کی اسٹیبلشمنٹ کی آشیرواد حاصل ہے ان جمہوری حکومتوں کو؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جب آپ کہتے ہیں آپ کے ملک میں جمہوری حکومت ہے تو پرائمری رسپانسبلٹی یہ حکومت کی ہوتی ہے، کیونکہ اس کو پبلک اوپینین کو ساتھ لے کے چلنا پڑتا ہے. ہاں، یہ میں ضرور کہوں گا کہ میرا اپنا جو تجربہ ہے اس سے ڈیل کرنے کا، کہ جب آپ وزیر خارجہ ہوتے ہیں آپ کی فوج سے بھی ڈیلنگ ہوتی ہے اور انٹیلیجنس ایجنسیز سے بھی ڈیلنگ ہوتی ہے. اور ہمارے دور میں بہت زیادہ ترقی ہوئی تھی مسئلہ کشمیر پہ، سیاچن سر کریک پہ، اور میں آپ کو بالکل کانفیڈنس سے کہہ سکتا ہوں کہ پاکستانی آرمی یا پاکستان آرمی، جس کے بارے میں بہت پروپیگنڈا باہر کیا جاتا ہے، اس رستے میں نہیں حائل تھی. ہاں، ان کا اپنا ایک انسٹیٹیوشنل پرسپیکٹیو ہے، اور پاکستان کی بھی کوئی حکومت یہ نہیں چاہے گی کہ کشمیر کا مسئلہ ایسا ہو کہ اس میں ان کے ہیومن رائٹس کا ذکر نہ ہو یا اس کو ریکگنائز نہ کیا جائے. کشمیر کا معاملہ بنیادی طور پر ٹیریٹوریل ڈسپیوٹ ہی نہیں ہے پاکستان اور انڈیا کے درمیان، یہ وہاں بسنے والے انسانوں کے حقوق کا مسئلہ ہے. تو اس لیے یہ تو ہو نہیں سکتا کہ اس کو بالکل بھلا دیا جائے، لیکن یہ بھی ہم نے دیکھ لیا کہ 5 جنگیں ہوئی ہیں، 3 بڑی اور 2 چھوٹی. چھوٹی سے مراد رن آف کچھ اور کارگل. اس میں کشمیریوں کا بھی تو کوئی بھلا نہیں ہوا. کشمیریوں نے جتنی اپنی کشمیریوں کا بھلا ہونا چاہیے. بہت شکریہ. سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قصوری صاحب ہم سے گفتگو کر رہے تھے، اور ان کا یہی کہنا تھا کہ مسئلہ کشمیر کو حل کیے بغیر یہ مذاکرات آگے نہیں بڑھ سکتے، اور پاکستانی جو فوج ہے اس کی بھی حمایت ان مذاکرات کو حاصل ہے. پاک بھارت مذاکرات، پاک بھارت تعلقات. بھارتی وزیر خارجہ ایس ایم کرشنا پاکستان کا دورہ کرنے کے بعد اپنے وطن لوٹ گئے. دونوں ممالک نے اس دورے کا خیر مقدم کیا ہے، مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان نے کیا کھویا اور کیا پایا. تفصیلات اس رپورٹ میں. کیمرے کے سامنے تو بھارتی وزیر خارجہ سے زیادہ پاکستانی وزیر خارجہ مسکراتی ہوئی دکھائی دیں، مگر بین الاقوامی تعلقات میں صرف مسکراہٹوں سے نفع نقصان کا درست اندازہ نہیں لگایا جا سکتا. بھارتی وزیر خارجہ ایس ایم کرشنا کے مطابق بھارت ایک ترقی یافتہ اور خوشحال پاکستان دیکھنا چاہتا ہے. اس پر حنا ربانی کھر نے کہا کہ پاکستان بھی ایسا ہی چاہتا ہے. وہ ایک قدم آگے بڑھ گئیں اور بھارت کو یاد دلایا کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ بھارت کے لیے اچھا چاہا ہے. صدر آصف علی زرداری کے حکم پر پاکستان میں قید تمام بھارتی ماہی گیروں کو رہا کرنے کا اعلان کر دیا گیا. اس پر بھارتی وزیر خارجہ نے اپنی ایک اور منوا لی. انہوں نے امید ظاہر کر دی کہ بھارتی ماہی گیروں کی کشتیاں بھی لوٹا دی جائیں گی. اس کے برعکس بھارت کی طرف سے کسی پاکستانی ماہی گیر کو رہا کرنے کا اعلان نہیں کیا گیا. پاکستان نے انڈس بیسن معاہدے پر عمل کرنے پر بھی زور دیا. ذرائع کے مطابق مسئلہ کشمیر اور سر کریک جیسے مسائل پر پیش رفت نہیں ہوئی. بھارتی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ بھارت تمام مسائل کا حل چاہتا ہے، مگر سب مسائل ایک ساتھ حل نہیں ہو سکتے. دونوں وزرائے خارجہ نے اعلان کیا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان کلک ویزوں کے معاہدوں پر دستخط ہوئے ہیں. ان معاہدوں کے تحت 65 سال سے زائد افراد کے لیے سرحد پر ویزوں کے اجرا اور کاروباری افراد کے لیے متعدد بار داخلے کے ویزوں کا اجرا بھی شامل ہے، جن میں انہیں پولیس کی رجسٹریشن سے چھوٹ دی گئی ہے. کرشنا نے دستخط شدہ معاہدوں کے بارے میں بات کی اور کہا کہ ان کے ثقافت کے شعبے نے پاکستان کی نیشنل آرٹس کونسل کے ساتھ ایک معاہدے پر دستخط کیے ہیں. انہوں نے امید ظاہر کی کہ بھارتی وزیر اعظم بھی پاکستان کا دورہ کریں گے. جزما، کیا آپ سمجھتی ہیں اس بار جو مذاکرات ہوئے ہیں وہ کسی نتیجے پہ پہنچیں گے؟ احتشام، لگتا یہ ہے اور کہنا بھی یہ چاہیے کہ جب بات چیت ہوتی ہے تو مسائل خود بخود حل ہوتے ہیں اور مسائل کے حل کی طرف بڑھا بھی جاتا ہے. جی بالکل، ہم بھی امید کرتے ہیں کہ اس بار پاک بھارت مذاکرات کسی نتیجے پر پہنچ جائیں. نیوز آر ایٹ 9 میں اب وقت ہوا ایک بریک کا. تبصروں، تصحیحوں اور رپورٹس کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں.